अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम सभी बिल्कुल ठीक हैं। तो अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं हम। मेरी भी तबीयत आज कुछ ठीक नहीं थी और मैं सोई हुई थी। क्यों? तो जी ये परी हमें तंग कर रही है, टिशू लेके आ गई और मैंने पूछा क्या करना, तो कहती मैंने फाड़ने हैं इनको। तो मामा से भी बात करते हैं। नहीं फाड़ने, बुरी बात। नहीं बेटे गंद नहीं मारना। मम्मा क्यों? नहमदु नसल्ली नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक अल्लाह को करोड़ों शुक्र, हम भी ठीक हैं। बस जिस तरह आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है, आपको हमें ढेरों ढेर मुबारक। बहुत ख़ास दिन है हमारा। तो बस आज मुझे एक बात याद आ रही थी, खुदा जे मदीने च लै चले मैनू, खुदा जे मदीने च लै चले मैनू, मैं रोज़े ते जावां सवेरे सवेरे, अदब नाल पहला सलाम अर्ज करके मैं दुखड़े सुनावां सवेरे सवेरे। तो बस इसी दुआ के साथ अल्लाह पाक आपको हमें मदीने पाक की ज़ियारत करे, ज़ियारत नसीब करे। अल्लाह ताला सबके वसीले बनाए अच्छे अच्छे। तो बस थोड़ा सा मैं दुखी भी हूँ। रात में पंजाबी मॉम यूएसए की मतलब वीडियो देख रही थी, सुन रही थी बातें, बिल्कुल वो सही कह रही थी। ये हर घर की कहानी है। हर इंसान अपनी औलाद को पालता पोसता जो है, जवान करता है। जो माएँ जब पैदा करती है उनके सराहने कफन होता है, ये बहुत बड़ी बात है। तो उन्हें पता भी होता है कि पता नहीं हमने अपनी औलाद को देखना भी है या नहीं देखना, लेकिन फिर भी एक ख्वाहिश होती है, माएँ औलादों को पैदा करती हैं। तो बहुत से ऐसे घर हैं, तकरीबन हर घर ही ऐसा होता है कि कहीं ना कहीं दुख की कहानी चल रही होती है। तो ऐसा ही होता है कि लड़ाइयाँ झगड़े चलते हैं, होते हैं। आने वाली जो बच्चियाँ होती हैं, कोई बच्ची नहीं ख़राब होती, मेरा ये कहना है। लड़की आने वाली कोई भी ख़राब नहीं होती। आपके घर के लड़के ख़राब होते हैं, आपके खुद के ना सिक्के खोटे होते हैं। जब ये मौका देते हैं तो आने वाली हैं जो है ना, वो चौधरी बनती हैं। अगर आने आपके बेटे उनको जगह उनकी दें, अपनी माँ को, अपनी बहन को, अपने भाई को, अपने बाप को जगह वही दें जो उनकी है, तो कभी आने वाले की ज़रूरत नहीं होती। क्योंकि हमारी भी शादी हुई, हम भी ससुराल में आए हैं, ज़िंदगियाँ गुजारी हैं। तो बाद में वही जो बाप मजलूम बन के बैठता और कहता मैं बेटी को देख रहा हूँ, तो कभी वो भी बेटा था, कभी वो उसकी भी बीवी थी और उसने अपने वालिदैन के साथ वही कुछ करवाया था। तो मैंने बहुत से लोग देखे हैं जो कहते हैं जी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तो वालिदैन ही नहीं थे, तो उन बीवी का हक ज़्यादा वालिदैन का नहीं है। बिल्कुल जो मैंने कहा, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक तो हमारे हमसायों के हक ही नहीं ख़त्म होते, हमारे रिश्तेदारों के हक ही नहीं ख़त्म होते। वालिदैन के हक तो बहुत बड़े होते हैं, जिन्होंने अपने मुंह के लुकमे निकाल कर औलादों को खिलाए होते हैं, उनको जवान किया होता है। तो आज बस मैं दुखी हूँ, परेशान हूँ, दिल भर आया। इंसान है ना, मियाँ बीवी के दुख सुख होते हैं, लेकिन जब शोहर ना हो, बीवी की ज़िंदगी मुश्किल हो जाती है। बीवी ना हो तो शोहर की हो जाती है। बस हर इंसान है ना बंदा, 100 मामलात होते हैं, रिश्तेदारियों के, हालात के, घर के। तो उधर मैं देख रही थी कि वो गफ्फार जो है वो बच्चे को लेके लाहौर आ रहे हैं। अल्लाह पाक उसको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, जो भी मामलात हैं सुलझाए उनके। तो ये घर घर की कहानियाँ, दूर की नहीं बातें। हमारे तो खुद सामने घर वाले वो जो हैं अपनी माँ को कैसे वो गालियाँ भी देते हैं, मारते पीटते। ये जो सामने है, मतलब वो तो ऐसे ही जब लड़ाई होती तो बीवी को भी मार कुटाई, माँ को, बहनों को, मतलब गली में खड़े होकर गाली गलोच। बड़े एक से दूसरे घर में ये चीज़ हो रही होती है। तो बस अल्लाह पाक हदायत दे औलादों को। इन्होंने भी कल को वालिदैन बनना होता है, फिर जो वही जो बोया होता है वही काटना पड़ता है इंसान को। फिर मैं एक और वीडियो देख रही थी, मोदी बुखारी है, वो भी बच्चा है, मुबशर उसका नाम है। तो वो उसने ना एक नॉर्वे की बच्ची है, उसने बड़ा लंबा ना एक मैसेज छोड़ा है इरम के लिए। तो उसने उसमें अपनी तकरीबन घर की कहानी बताई है। देखें व्यूअर्स, इन लोगों को समझाने के लिए हमें अपने घर की बातें भी निकालनी पड़ती हैं, अपने घर के दुख भी शेयर करने पड़ते हैं। कोई बात नहीं, लड़ाइयाँ झगड़े होते रहते हैं। उसने इतनी प्यारी बातें की है, बल्कि रो रो के उसने बातें की कि इरम को हम समझा रहे हैं कि आप अपनी औलाद के लिए बुरा ना बोएं कि कल को उसको काटना पड़े। तो उसने बड़ी प्यारी बात की कि जब बहनें होती हैं ना, तो अली भी एक गैर है ना, जो भाई अपने होते हैं वो सपोर्ट होते हैं अपनी बहनों की, अपनी बेटे माओ की सपोर्ट होते हैं। वो बिल्कुल नहीं बात करने देते, चाहे अंदर के मामला कुछ भी हो, वो बाहर निकल के नहीं बात करने देते। वो कहते हैं नहीं,
ہم ہیں نا تو یہ بات ہم خود کر لیں گے، آپ یہ بات نہ کرو۔ تو جس طرح ارم کو کھلا مطلب چھٹی اس نے دے دی، علی ویر نے لڑائی ہے دلاور حسین کی اور علی کی۔ علی مطلب دلاور تو رات کو بھی میں نے اس کی ویڈیو دیکھی، اس نے چیخ چیخ کے ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے، ایک آج پھر اس نے کی ہے جس میں ٹیپو کو وہ بار بار کہہ رہا۔ تو مجھے اب سمجھ آئی ہے کہ یہ جوید ماموں کیوں نہیں ان کی بات میں آ رہے، کیونکہ وہ سگے بھائی ہیں نہیں ان کی ماں کے، وہ تو کزن ہوں گے، کہیں رشتہ دار، ان کی اپنے 100 لڑائیاں جھگڑے معاملات ہوں گے جو انہوں نے اس طریقے سے علی ویر کے ساتھ ہاتھ سے وہ کروا رہے ہیں۔ اگر سگا بھائی ہوتا کبھی بھی اپنے بھانجے کے ہاتھوں بہن کے ساتھ یہ نہ کرواتا۔ تو علی ویر خود تو سامنے نہیں آ رہا، اور اس بچی نے بڑے پیارے طریقے سے بتایا کہ حمیرہ جو ہے وہ خود اپنی ماں کے ساتھ بھائیوں کے ساتھ کتنے اچھے طریقے سے رہ رہی ہے، کیسے عزت آبرو سے جا رہی۔ میری بات یہ سن لے ساری بہویں، ان کا دل کرتا ہے نا اپنے والدین کے گھر جا کے چودھری بنے، بھائی ہمارے ساتھ محبت کریں، پیار کریں، یہ لینے کے دینے ہوتے ہیں، یہ ایک نہ ایک دن حساب دنیا میں ہی دینے پڑتے ہیں۔ اور وہ کہیں کہ نندے ہمارے گھروں میں نظر بھی نہ آئیں، وہ آئیں بھی نہ، جن کے باپ زندہ یا مر گئے ہیں، تو یہ بھول جائیں کہ یہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ بھی یہ مکافات عمل ہے دنیا، یہ بالکل ایسا ہونا ہی ہونا ہوتا ہے۔ جو بیج بوئے جاتے ہیں نا وہی کاٹے جاتے ہیں۔ اگر آپ کہیں نا کہ ہم غلط بیج بوجھ کے تو اچھا کاٹے، یہ کبھی بھی نہیں ہوتا۔ آج کل تو اچھا کرنے والوں کے ساتھ اچھا نہیں ہوتا، جنہوں نے زندگیاں گزار دی ہوتی ہیں اولادوں کے ساتھ، ان کے ساتھ اچھا نہیں ہوتا، تو جو اچھا کرتے نہیں ان کے ساتھ تو اچھا ہونا ہی نہیں۔ تو بڑی بات انہوں نے اچھی کی کہ ان کی صلح کروائی، اگر نہیں تو کم سے کم اس کے دل میں تھوڑے سے رحم ہی ڈال دے۔ بیویاں بالکل بہت کچھ کروا سکتی ہوتی ہیں، بیویاں اگر ایک ایک قطرہ زہر کا ڈال کے بیٹوں کو اتنی دور لے جاتی ہیں نا، تو یہ بیویاں وہ قطرہ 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 اگر دل میں اچھائی بھی ڈالے نا تو بالکل ان کے دل نرم ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ بالکل صاحب اولاد کرے، ان کو نیک فرما بردار صالح اولاد عطا فرمائے، اور ان کے دل میں علی کے رحم ڈالے۔ جو بھائی اکیلا بیچارہ اتنی دور بیٹھا ہوا، یہ کبھی ارم آپی کو چڑھا رہا، اس کے اوپر کبھی ٹیپو کو چڑھا رہا، کبھی کسی کے ساتھ رل مل کے پورے خاندان کو اکٹھا کر کے اس کے ساتھ لڑائی ہے۔ ایک بچہ باہر بیٹھا ہوا ہے اپنی فیملی کے لیے کمانے کے لیے، پتہ نہیں کس تکلیف میں ہوگا، تو اوپر سے خدا نہ خواستہ کسی پریشانی میں اس کو کچھ ہو جاتا ہے تو کیا کرے گا۔ جس طرح اس نے کہا کہ یہ میں زمین تو اس کو کبھی بھی نہیں دوں گا، جتنے اس نے وعدے کیے تھے وہ ٹبے کا تھا، کوئی کام یا بور وغیرہ کروا کے دینا تھا، تو یہ ماموں نے بیٹھ کے فیصلے کیے تھے کہ میں یہ مطلب رقبہ بیچ کے اوپر لگا دوں گا۔ تو جس طرح وہ بھی اتنے غصے میں بنا رہا تھا، تو خدا رہا یہ سارے جو ہیں ان کی لڑائی مٹانے کی کوشش کرے۔ اگر ہم بات کر رہے ہیں نا تو ہم ان کی لڑائی مٹانے کی بات کرتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ یہ نہ کرے کہ ہم نے کبھی بھی نہیں کہا کہ جو دلاور کر رہا تو علی ویر بھی سامنے آ کے ڈنڈے سوٹے اٹھائے، بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نہ کرے نہ کرے۔ ٹھیک ہے، ہو سکتا علی ویر ہی چلو سچا ہو اپنے سامنے، کیونکہ اس نے تو کبھی آ کے سامنے کسی سے بات ہی نہیں کی کہ میں کسی جگہ پہ سچا ہوں، اور بالکل علی ویر نے تو ایک بیگانی عورت کو سامنے لا کے کھڑا کر دیا نا بہن بنا کے۔ کوئی نہیں، میرے سسر اللہ تعالیٰ جنت میں جگہ دے، وہ کہتے ہوتے تھے جو رشتہ داری ہوتی ہے وہ سونا ہوتا ہے، تو جو یہ پریت ہوتی ہے نا، اس کو پریت ہی بولتے ہیں، یہ پیتل ہوتا ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ جہاں یہ دو بول غلط بولے گا یہ ٹوٹ کے وہاں سے وہاں گیا، تو رشتہ داری پھر بھی انسان کو کہیں نہ کہیں ملا دیتی ہے انسان کو۔ تو علی ویر نے اس کو کھڑا کر کے بیچ میں کھڑا کر دیا، چلو بھی آپ جوتے کھاؤ بھی اور مارو بھی۔ کتنی تذلیل اس عورت کی ہو رہی ہے، اس کو مطلب اس لڑکے کو بھی اس نے بڑا کچھ کہا، تو اس بچے نے اپنے دکھی دل سے، بیماری والے دل سے اس نے بد دعائیں دی، پھر بھی اس بچے کو چلو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے کہ اللہ تعالیٰ کسی کے بچوں کو کچھ بھی نہ کرے، ارم کے بچوں کو بھی کچھ نہ ہو بھئی، کسی کی ماں کے بچے کو سوئے ہوئے بھی دیر نہ ہو، اور جو برا سوچتے ہیں ان کے ساتھ برا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نہ کرے کہ کبھی ہمارے برائی کی ہوئی ہماری اولادوں کے آگے آئیں، تو بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو اب جو دلاور ہے اس نے تو نہیں اپنی ماں یا بہن کو لا کے کھڑا کیا پلیٹ فارم پہ، بھی آؤ آپ بھی ان کے ساتھ ڈنڈے سوٹے اٹھا لو۔ بس آج میرا دل بڑا ہی دکھی تھا، میں نے آپ لوگوں سے بات شیئر کی، آگے بھی کرتے رہیں گے، بڑا کچھ ہوتا ہے، ہم تو گھر گھر جاتے ہیں، بڑی کہانی ہے، تو اور بھی آپ سے معاملات شیئر کرتے رہیں گے۔ تو بس اسی دعا کے ساتھ اپنے ولاگ کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو ہمیں ڈھیر و ڈھیر خوشیاں نصیب کرے، تو اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔